बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे कि एक उस्ताद के लिए किस किस महारत की ज़रूरत होती है ताकि वो बेहतरीन तरीके से कुरान पढ़ा सके। हम कुरान के उस्ताद की बात करेंगे क्योंकि जो स्कूल और कॉलेज के उस्ताद होते हैं उनमें और कुरान के उस्ताद में थोड़ा फ़र्क होता है पढ़ाने में और सिखाने में। तो इसके लिए कुछ बातें हैं वो नोट कर लीजिए और उसको अपनी ज़िंदगी में लाएं ताकि हम बेहतरीन उस पढ़ने के साथ साथ पढ़ा भी सकें उसको। नंबर 1, बामल पर्सनालिटी को उस्ताद कहते हैं। वो किसी भी फील्ड में हो, चाहे स्कूल के, कॉलेज के या कुरान पाक के। नंबर 2, उस्ताद के लिए महारत ज़रूरी है, सिर्फ इल्म ज़रूरी और काफ़ी नहीं होता। एक शख्स कुरान का आलिम होता है और एक उसका माहिर होता है। किसी भी बात को बग़ैर दलील के बयान ना करें। इल्म = जानना, वाकफ़ियत, आगाही। इल्म का क्या मतलब होता है? जानना, वाकफ़ियत, आगाही किसी भी चीज़ से जो आप दूसरों को दे रही हैं उसके लिए। महारत का मतलब होता है इल्म कमाल और मश्क, यानी इल्म और महारत दो चीज़ें हैं। इल्म का मतलब होता है जानना, वाकफ़ियत और आगाही होना उस टॉपिक से जिसको आप लोगों को दे रहे हैं। और महारत होता है इल्म कमाल हासिल होना और उसकी मश्क होना, यानी प्रैक्टिस होना, एक्सेस उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिस शोबे को आप चाहते हैं या जिस काम को आप लेकर आगे जाना चाहते हैं तो क्या उसमें आपको महारत आ गई है, वरना आप सही उस्ताद नहीं है। मिसाली उस्ताद वो होता है जो इल्म होने के साथ साथ उस इल्म को आगे देना भी जानता हो। मसलन सिर्फ खाना ही नहीं आना चाहिए बल्कि उसे दूसरों को खिलाना भी आना चाहिए, यानी पेश करना, यानी टेबल लगानी भी आनी चाहिए। 3 किस्म के लोग होते हैं। नंबर 1, वो लोग होते हैं इल्म सिर्फ अपने लिए लेना। नंबर 2, ख़ुद इल्म हासिल करके दूसरों को देते रहते हैं। एक तो वो होता है जो इल्म सिर्फ अपने लिए लेते हैं। नंबर 2, वो लोग होते हैं ख़ुद इल्म हासिल करके दूसरों को दे देते हैं, जो अमल नहीं करते। तीसरी किस्म के वो लोग होते हैं जो इल्म पर ख़ुद भी अमल करते हैं और लोगों को भी इल्म सिखाते हैं। सबसे बेहतरीन तीसरी किस्म के लोग होते हैं इल्म की ज़िंदगी इसको आगे फैलाने में है, वरना इल्म फौत हो जाता है। अपने इल्म को सदका जारिया बनाएं, आगे देकर इल्म को ज़िंदा रखना है ताकि हमारे बाद ये सदका जारिया बन जाए। इल्म को आगे देने के लिए महारत की ज़रूरत होती है। इस महारत को सीखें ताकि आप कारआमद बन जाएं। कुरान के इल्म से आप एक अच्छे मुसलमान बनते हैं। मसलन सोना आग में जलाया जाता है ताकि कुंदन बने और इससे जेवर बनाए जाएं। इससे हक़ व बातिल की समझ आती है। वो इल्म जिससे लोगों को फ़ायदा हो वही इल्म ज़िंदा रहता है। परिंदों को पानी देना और दाना डालना भी सदका जारिया है। इल्म दीन सिखाने को भी सदका जारिया कहेंगे। खुद से सवाल करें, मुझे क्या करना है, क्यों करना है, कैसे करना है और कब करना है। तो इसके जवाब में खुद से सोचें कि मैं कौन सा इल्म देना चाहती हूँ। मुझे कुरान आगे पहुँचाना है, मकसद ज़िंदगी का ये होना चाहिए। फिर इसमें महारत होनी चाहिए, इसका पैगाम आगे देना है, तो ये नशरुल कुरान कहलाएगा। इससे ख़ुद और लोगों को फ़ायदा होगा। इल्म को छुपा कर रखने से इल्म ज़ाया हो जाता है। जो इल्म दूसरों को देते हैं इसके लिए सारी मखलूक दुआ करती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इन लोगों के लिए दुआ की है। यानी इल्म का ख़ुद भी उस पर अमल करें, दूसरों को दें ताकि वो भी अमल करें। छुपा के नहीं रखना, कोई भी अच्छी बात पता है वो ज़रूर बता दें। जब आप सीखते और सिखाते हैं तो इससे आपको भी फ़ायदा होता है कि आप अहलुल कुरान वालों के साथ उठाए जाएंगे, ना कि दुनियादार लोगों के साथ। ठीक है। जब आखिरत में फिर जो हमारा जो अंजाम होगा इंशाल्लाह अहलुल कुरान के साथ होगा इंशाल्लाह, अगर हम कुरान सीखते सिखाते रहेंगे। अपनी पर्सनालिटी पर तवज्जो दें। अपनी ज़ात से मुतालिक खुद कैसे हैं, ये मतलब अपने आप से सवाल करें। तालिब इल्म को सिखाने का तरीका, तलबा के ये चीज़ें एक उस्ताद को सीखनी चाहिए। अपनी ज़ात पे उसे पहले तो फोकस करना चाहिए कि ख़ुद एक बेहतरीन इंसान बने। उसके बाद तालिब इल्म को सिखाने का तरीका भी उसको आना चाहिए। एक उस्ताद को दर्स दिन किस तरह दें और लें, ये भी एक तरीका होता है। ये भी आना चाहिए इंसान को कि हमने दर्स कैसे देना है, तालिब इल्म कैसे तैयार करने हैं और अपने आप को एक मुकम्मल और कामयाब इंसान कैसे बनाना है। इल्म दीन पढ़ाने का तरीका बाकी इल्म से ज़रा मुख्तलिफ होता है। ईमान, इखलास कुरान से मुतालिक होना चाहिए, यानी हमारा और कुरान से 100% एग्री करें हम। यानी जब तक हम ख़ुद मुकम्मल तौर पर इस पर अमल करने वाले नहीं होंगे हम आगे से नहीं दे सकते। और इस पर 100% पहले है तो हमारा यकीन कामिल होना चाहिए। ये सब कुरान पाक की तालीम के लिए है। जो इल्म कुरान आप दे रहे हैं ख़ुद को उस पर 100% ईमान होना चाहिए। ये दुनिया का सबसे बेहतरीन काम है। कुरान ने इल्म देने से अच्छा कोई काम नहीं, कुरान इल्म दीन से अच्छा कोई काम नहीं है। दीनी दुनिया में अगर बेहतरीन काम करना है तो वो ये है कुरान पढ़ें और पढ़ाएं, सीखें और सिखाएं। ये काम सिर्फ अल्लाह के लिए करने हैं, नीयत यही रखें। इसकी जज़ा दुनिया का कोई इंसान नहीं दे सकता। इल्म अमल के साथ महारत बहुत ज़रूरी है। किसी भी काम में खूबसूरती उस वक़्त आती है जब वो अल्लाह के लिए हो। तजवीज़ुल कुरान महारत के लिए ज़रूरी है।
وہ تجوید القرآن میں نے آپ کو اصول اور فارمولے دیے ہوئے ہیں، وہ دیکھ لیں، میری ویڈیو میں موجود ہیں کہ وہ تجوید القرآن ہم سیکھتے کیسے ہیں، اصول اور فارمولے کیا ہیں۔ اگر آپ کہیں گے تو مجھے کمنٹس دیں گے تو میں تجوید کی ایک کلاس بھی آپ کو دے دوں گی کہ کیسے ایسے تجوید ہم سیکھیں گے۔ دین کے میدان میں محنت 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 کریں، صرف اور صرف اللہ کے لیے۔ استاد، طالب علم اپنی ذات پر استاد سب سے زیادہ توجہ دیں۔ جب تک کہ استاد اچھا نہیں ہوگا تو اچھا طالب علم تیار نہیں ہوں گے۔ طالب علم دراصل استاد کی جھلک ہوتے ہیں۔ علم کو دل میں اتارنے کے لیے یکسوئی اور خاموشی ہونی چاہیے، یعنی یہ فارمولہ ذہن میں رکھیں۔ اگر علم حاصل کر رہے ہیں اور دل میں اتارنا چاہتے ہیں تو اس میں ایک تو یکسوئی ہونی چاہیے اور دوسری خاموشی سے بات سننی چاہیے، توجہ سے سننی چاہیے اور یہ سوچ کے سننی چاہیے کہ میں اس کو سیکھوں اور آگے سکھاؤں۔ جس درجے کا آپ کو یقین ہوگا اس درجے کا آپ کا کام ہوگا۔ اس قرآن کے علم کو اپنی زندگی میں سب سے اول رکھیں کہ یہ اللہ کے الفاظ ہیں جبکہ باقی سب اس کی مخلوق ہیں۔ یہ قرآن مجید دنیا کی سب سے بہترین کتاب ہے، یہ سب سے بہترین کام ہے، اس کے پیغام کو آگے دینا بہترین کام ہے۔ عربی پڑھنا سیکھیں، پہلے خود سیکھیں اور سمجھیں اور پھر آگے دیں، اس کی قدر کریں۔ قرآن مجید کو اپنے اندر اتاریں عظمت کے ساتھ۔ قرآن مجید کی تجوید اور تفسیر کا باقاعدہ علم حاصل کریں، نہ کہ کتابوں سے صرف پڑھ کر آگے دیں بلکہ محنت کے ساتھ علم قرآن سیکھیں۔ تمام انبیاء معلم تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی قرآن مجید کے معلم ہیں۔ قرآن کو پڑھنا اور پڑھانا انبیاء کا کام ہے۔ دین کے علم، قرآن کے علم میں مہارت حاصل کریں، یہ ایک بہترین لوگ ہیں۔ اس علم حاصل کرنے کے لیے اپنی جان ماریں، بہت محنت کریں تاکہ اس کام پر اللہ کی طرف سے انعام کے حقدار بن سکے۔ قرآن مجید ایسی نعمت ہے جس سے دل نہیں بھرتا۔ جو اسے آگے پہنچائے اس کے لیے آپ سے دعا کی ہے۔ جو لوگ قرآن پڑھتے اور پڑھاتے ہیں ان پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ معلم دراصل انسانوں پر کام کر رہے ہوتے ہیں، یعنی انہیں بہترین انسان بنا رہے ہوتے ہیں، جو کہ علم دین اور علم قرآن پڑھا رہے ہوتے ہیں، جو انسانوں کے اخلاق و کردار کو سنوار رہے ہوتے ہیں۔ اللہ کے دین کی خدمت کے لیے میدان بالکل خالی ہے، اس میں آ کر کام کریں، محنت کریں اس میں، اور اس سے آپ کی آخرت اچھی ہوگی۔ اس کے لیے اپنے اندر اخلاص پیدا کریں، اپنے اندر مہارت پیدا کریں، وقت نکالیں، اس میں محنت کریں، شوق، جذبہ، ایمان پیدا کریں، بہترین اخلاق اور تقوی پیدا کریں، اللہ کا خوف پیدا کریں تاکہ اچھے معلم القرآن بن جائیں، تاکہ کام میں برکت پیدا ہو۔ لوگوں کے سامنے نہیں بلکہ اللہ کے سامنے اچھا ہونا چاہیے اور یہ سوچ ہر وقت ہونی چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اللہ کی کتاب پڑھانے والا اللہ کا ولی ہے، لیکن تقوی شرط ہے۔ اس طرح لوگوں کے لیے آخرت کی خوشخبریاں ہیں، اس طرح کے لوگوں کے لیے آخرت کی خوشخبریاں ہیں۔ کم روزی کی فکر نہ کریں، اس کام کے کرنے سے آخرت میں بے شمار نعمتیں ملیں گی اور کامیابی ملے گی۔ اندر باہر کی مشکلات کا مقابلہ کریں اور اللہ سے مدد مانگیں اور سوچ لیں کہ میں ہر حال میں یہ کام کروں گی اور اللہ سے مدد مانگیں۔ اپنا ارادہ مضبوط کریں، ہمت کریں اور اس میدان میں محنت کریں۔ اب اس میں صرف یہ نہیں کہ علم کے بغیر ہی اس میدان میں کود پڑھیں، بلکہ اس میدان میں آنے کے لیے ہمیں علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ پہلے محنت کر کے، جان مار کے، کوشش کر کے علم حاصل کریں، اور علم بھی ایک استاد سے حاصل کریں۔ یہ نہیں کہ کتابوں سے پڑھ کے، بہت سی ایسی باریکیاں ہوتی ہیں جو استاد سمجھاتا ہے اور استاد کی وجہ سے ہی سمجھ آتی ہیں۔ استاد کے بغیر جو ہم علم حاصل کرتے ہیں وہ ایک شیطانی علم بن جاتا ہے، کیونکہ ہمیں اس کی باریکیوں کا پتہ نہیں چلتا۔ اس لیے استاد کا ہونا بہت ضروری ہے۔ استاد سے ضرور سیکھیں، سمجھیں اور پھر اس علم کو آگے پہنچائیں تاکہ وہ صدقہ جاریہ بن جائے اور ہماری دنیا اور آخرت بہترین ہو جائے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم بہترین انسان بن جائیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اب قرآن پاک کا علم سیکھنا چاہیے۔ اپنی عمر کا اندازہ لگائیں کہ کتنی عمر گزر چکی ہے اور کتنی باقی ہے اور ہمیں کتنی اللہ کے دین کی خدمت کرنی ہے۔ وہ اصل میں ہماری اپنی ہی تحفظ کے لیے، آخرت کے لیے۔ ہماری اگر آخرت بہترین ہو جائے تو ہمیں اور کیا چاہیے؟ دنیا اور آخرت کی بہتری کے لیے ہمیں قرآن کا علم سیکھنا ہے اور سکھانا ہے، سمجھنا ہے اور سمجھانا ہے اور اس کو آگے پھیلانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے التجا اور گزارش ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں علم کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے، پکا سچا مسلمان بنائے اور ہمیں قرآن والا بنائے، ہمیں قرآن پڑھنے پڑھانے والا، سیکھنے سکھانے والا بنائے اور ہمیں اس میدان میں محنت کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق اور سعادت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔